मसलक अहले हदीस को, मेरी बात सुन लो, मैंने मसलक अहले हदीस को, ये मेरा 7 गांव है, मैंने मारे खाई हैं। मेरे भाई तशरीफ फरमा है इधर, राना शाहिद, राना अली अहमद, बाबर दाऊद मंज साहिब तशरीफ फरमा है। मैंने मारे खाई हैं, मैंने मसलक के साथ आज तक गद्दारी नहीं की। वो जो मामला हुआ है, इंसान हूँ, इंसान होने की हैसियत से गलती हुई है और उस गलती की मैं अपने अल्लाह से पहले मुआजरत चाहता हूँ। मेरा अल्लाह मुझे मुआफ कर दे, मेरा अल्लाह मेरी इस गलती को मुआफ कर दे और मेरा अल्लाह इस गलती के इवज मुआफी के बदले में रहमतों से नवाज दे। और बिलखसूस आप तमाम अहबाब को और कायदीन को अल्लाह दुनिया आखिरत की तमाम भलाइयों से, इज्जतों से, अजमतों से नवाज दे। तो मेरे भाइयों, ये बात जहन में रखें, अहले हदीस मसलक, अहले हदीस मसलक, फिर सुन लो, अहले हदीस मसलक जो है ये अतीउल्लाह व अतीउर रसूल है और अहले हदीस मसलक किताब व सुन्नत है। अहले हदीस मसलक की दावत मेरी जिंदगी है। अगर मैं अहले हदीस की दावत छोड़ दूं तो मेरे लिए मौत है, मौत है, मौत है। और याद रखो, मैंने मसलक अहले हदीस को जब चुना, जब मैंने मसलक अहले हदीस को माना, तो उस वक़्त आज भी मैं ये कह देना चाहता हूँ कि मैंने उलमाए देवबंद से तालीम हासिल की है। मैं फारुग तहसील हनफीउल अकीदा देवबंदियों का हूँ और जब से मैंने उस मसलक को तरक किया है, अहले हदीस की दावत पर, अहले हदीस के मसलक पर मैंने कभी भी कहीं भी समझौता नहीं किया। अल्लाह के फजल करम से ये जो हुआ है, तंजीमी तौर पर कुछ मामलात हो जाते हैं, एक घर में बर्तन हो तो वो भी टकरा जाते हैं, तो इसलिए कोई थोड़ा सा मामला बना है, मैं इकरार करता हूं। और मैं अपनी तमाम जमात को, यूथ फोर्स के तमाम जांबाजों को, ASF के तमाम शहीनों को और इसी तरह मरकजी जमीयत अहले हदीस के तमाम बुजुर्गों से दिलो जान से माजरत चाहता हूं। जिन भाइयों का, जिन बच्चों का, जिन बूढ़ों का, जिन बुजुर्गों का मेरी वजह से दिल दुखा है, दिल को अजियत पहुंची है, दिल को तकलीफ हुई है, मेरे उस छोटे से, बल्कि छोटा नहीं वो बड़ा हो गया है, तो बहरहाल उस गुनाह और उस गलती की अल्लाह मुझे मुआफी दे। तो मैं तमाम अहले हदीसों से, तमाम अहले हदीसों से माजरत चाहता हूं दिलाजारी की, और मुझे मुआफ करना और दिलो जान से करना। और मैं ये भी कह दूं कि मेरा ताल्लुक मरकजी जमीयत अहले हदीस पाकिस्तान से है और मरकजी जमीयत अहले हदीस पाकिस्तान के अमीर बतले हुर्रियत और इंतहाई काबिल साद एहतराम, वल्लाह कारकुनान से मोहब्बत करने वाला अमीर, कारकुनान का दर्द रखने वाला दिल में वो अमीर कारवां जिनका मैं नाम फखर से लेता हूं। और मैं जब उनको देखता हूं, मैंने कई बार कहा कि मेरी आंखों में अजीब सी चमक आ जाती है उनका चेहरा जब देखता हूं। वली कामिल सेनेटर प्रोफेसर साजिद मीर साहब, अमीर मरकजी जमीयत अहले हदीस पाकिस्तान, उनकी जमात से मेरा ताल्लुक है और मेरी जमात के नाज़्म आला हैं पैकरे अखलास बतले हुर्रियत जनाब कायद इनकलाब हजरत डॉक्टर हाफिज अब्दुल करीम साहब, नाज़्म आला मरकजिया पाकिस्तान सेनेटर, वो मेरे नाज़्म आला हैं। तो मैं इस जमात से ताल्लुक़ रखता हूँ और इस जमात से मेरा ताल्लुक़ है। और मसलकन फिर मैं ये कह दूँ कि मैं अहले हदीस हूँ और तमाम कारकुनान के नाम या ये मैं पैगाम देना चाहता हूँ। मेरा ज़मीर मुझे मलामत कर रहा है और मैं अपने कारकुनान से कहता हूँ, यूथ फोर्स के नौजवानों, ASF के शहीनों, मरकजी जमीयत अहले हदीस के बुजुर्गों, पैवस्ता रह शजर से उम्मीद बहार रख, पैवस्ता रह शजर से उम्मीद बहार रख, पैवस्ता रह शजर से उम्मीद बहार रख। अगर पैवस्ता रहोगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल करम से इज्जत अजमत मिलेगी, अगर निकल जाओगे तो नसियम मनसिया हो जाओगे। अल्लाह हम सबको मसलक के हक की दावत देने की तौफीक अता फरमाए। और मैं मसलक के अहले हदीस जिसको कहते हैं, जिसकी दावत कुरान और हदीस है, कुरान और सुन्नत है, उसकी दावत देता रहा हूं और देता रहूंगा और पहले जो गुजर गया वक्त उससे बेहतर दूंगा इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह उससे ज्यादा मसलक की तर्जमानी करूंगा। ये मैं साफ करूंगा
یہ میں صاحب کروں گا انشاءاللہ، اور میں صاحب کی صورت میں انشاءاللہ کفارہ ادا کروں گا انشاءاللہ۔ اللہ آپ کا، سب کا، ہم کا حامی و ناصر ہو۔ نعرہ تکبیر، مسلک حق اہل حدیث، مسلک حق کتاب و سنت، اہل حدیث کے دو اصول۔ اور آخر پر میں سوشل میڈیا کے حوالے سے نوجوانوں کو، بھائیوں کو، دوستوں کو یہ ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ اپنا جو ہتھیار ہے سوشل میڈیا کا، اور یہ جو فنگر ہے، یہ جو شہادت والی انگلی یا انگوٹھا، یہ چلانے سے پہلے کم از کم تھوڑی سی محبت بھی کر لیا کرو، اور اس کا مثبت استعمال کریں، چاہے جائے کہ منفی اور مسلک کے خلاف ہی، اپنے خلاف آپ ہی باتیں کرتے چلے جاؤ، اس کا اچھا استعمال کریں۔ اللہ ہم سب کو اچھا استعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک منٹ، الحمدللہ وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعدہ۔ چھوٹا جا پیغام میں عرض کرنا ہے۔ ایک تا بات یہ ہے جس طرح واشی بن حرب جدوں حالت کفر اندر سن، ان سے حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت ہوئی، پھر مسلمان ہوئے، انہوں نے کہا اب میں کفارہ دوں گا، انہوں نے پھر مسلمہ کذاب کو قتل کیا، کفارہ دیا۔ حضرت حافظ عثمان شاکر صاحب حافظہ اللہ، ان کے بڑے اچھے عزائم ہیں، وہ انہوں نے ابھی بیان کر دیا کہ انشاءاللہ اس کا سجدہ سب کروں گا، یعنی پہلے سے بڑھ کر کام کروں گا۔ اب میرا یہ پیغام تمام سوشل میڈیا کے ذریعے ہر اہل حدیث تک پہنچنا چاہیے کہ خدا کے لیے اہل حدیث بننا، اہل خبیث نہ بننا۔ میں پھر عرض کروں گا، اہل حدیث بننا، اہل خبیث نہ بننا، کو خباثت نہ کھلارنا۔ جیسے کئی بھائیوں کی میں نے آج، حالانکہ میں نے صبح فجر کے وقت اپنی آئی ڈی پہ پوسٹ لگائی تھی، برائے مہربانی اپنی پوسٹیں بند کر دو، حالات بڑے اچھے ہیں، انشاءاللہ اچھی خبر آپ کو ابھی تھوڑی دیر بعد مل جائے گی۔ لیکن میں نے پھر دیکھا بڑی بڑی عجیب کمنٹ اور بڑی بڑی عجیب پوسٹیں۔ خدا کے لیے اہل حدیث بنو، اور حضرت شاکر صاحب حافظہ اللہ، ان کے پروگرام جہاں پہ پہلے اگر 10 تھے اب 20 ہونے چاہیے۔ حضرت امیر ضلع حضرت مولانا حافظ محمد حنیف ربانی صاحب ذرا اپنا پیغام دیتے۔ نعرہ تکبیر، مسلک حق اہل حدیث، شیر ربانی قاری محمد حنیف ربانی صاحب، بسم اللہ۔ انقلاب رانا محمد عثمان شاکر صاحب، امیر پنجاب حضرت مولانا پروفیسر علامہ عبدالستار حامد صاحب۔ بسم اللہ الرحمن۔ جرت والا اونچی بول، ہمت والا، جرت والا، تکبیر، مسلک حق، مسلک اہل حدیث۔ آسان ہو گئی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ماشاءاللہ حضرت چیمہ صاحب دے خیالات، پروفیسر امیر پنجاب حضرت حافظ عبدالستار حامد حفظہ اللہ، ان کے خیالات، اور سب سے بڑھ کر برادر مکرم محترم حافظ محمد عثمان شاکر حفظہ اللہ، ان کا بیان اور ان کا خطاب آپ حضرات نے سنا ہے۔ ہم حضرت حافظ صاحب کو دل کی اتھاہ گہرائیوں سے واپسی پر خوش آمدید کہتے ہیں، اور ہم دعا کرتے ہیں کہ جس طرح پہلے مسلک کی دعوت دیتے رہے ہیں، اس سے بڑھ کر انشاءاللہ الرحمن وہ مسلک کا کام، جماعت کا کام، تنظیم کا کام کریں گے، اور انشاءاللہ الرحمن حضرت علامہ پروفیسر ساجد میر امیر مرکزیہ اور حضرت ڈاکٹر حافظ عبدالکریم حفظہ اللہ ناظم اللہ مرکزیہ انشاءاللہ ان کی قیادت میں یہ اپنا بھرپور کردار ادا کریں گے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جب ہمیں یہ خبر ملی حضرت کے مولانا حافظ عثمان شاکر صاحب کے بارے میں، تو یقین مانے کہ ہمیں اس پر بالکل یقین نہیں آیا، اور جس ساتھی نے بھی پوچھا تو ہم نے ان کو یہی کہا کہ ہمیں اس پر کوئی یقین نہیں آ رہا۔ امیر محترم کو اطلاع ملی، ان کو بھی یقین نہیں آ رہا تھا
नाज़िम आला हाफ़िज़ अब्दुल करीम साहब को इत्तला मिली, उनको भी यकीन नहीं आ रहा था। दोनों बुज़ुर्गों ने मुझे फ़ोन किया और दोनों ने फ़ोन करके ये फरमाया कि वो तुम्हारा यार गार है, तो ये कैसे हो सकता है। क्या बात है। तो मैंने कहा जी ऐसा हो नहीं सकता, इंशाल्लाह मिलेंगे और उम्मीद है अल्लाह करम करेगा। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ मोहतरम जनाब हाफिज़ उस्मान शाकिर साहब का। वो कल भी प्रोफेसर साजिद मीर साहब के सिपाही थे और आज भी इंशाल्लाह वो प्रोफेसर साजिद मीर साहब के सिपाही हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आक़िबतुल मुत्तक़ीन अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला नबिय्यिना मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फ़िर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फ़िर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन अल्लाहुम्मा अंसुरना व ला तंसुर अलैना अइज़्ज़ना व ला तुज़िल्लना अक्रिमना वला तुहिन्ना रब्बिग़फिर वरहम अन्त खैरुर राहिमीन सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मदिन व आलिहि अजमईन आमीन बिरहमतिक।